होता तो मैं पैगंबर न बनाता। अगर मैंने कायनात को बनाया है तो उसी रसूल के सदक़े में बनाया है। हजरत आदम को मस्जिदुल मलाइका बनाया, उसी नबी के सदक़े में। हजरत नूह की कश्ती को जूदी पहाड़ से लगाया, उसी नबी के सदक़े में। हजरत इब्राहिम पर आतिश नमरूद को ठंडा किया, उसी रसूल के सदक़े में। हजरत इस्माइल की गर्दन को कटने से बचाया, उसी रसूल के सदक़े में। हजरत यूसुफ को कनान के कुएं में डूबने से बचाया, उसी रसूल के सदक़े में। हजरत याकूब की मुलाकात उनके बेटे यूसुफ से कराई, उसी रसूल के सदक़े में। हजरत यूनुस को मैंने मछली के पेट में बचाया तो उसी नबी के सदक़े में। जमीन बनाई है तो उसी नबी के सदक़े में। कायनात को वजूद दिया है तो उसी रसूल के सदक़े में। अब ये बरेली का रज़ा बोला, हमारी आन बान जान शान बोला, या रसूल अल्लाह। जब सारी चीज तेरे सदक़े में है, जमीन तेरे लिए, आसमान तेरे लिए, आदम का आना तेरे लिए, ज़करिया की इमामत तेरे लिए, यहया की नबूवत तेरे लिए, मूसा का जलाल तेरे लिए, ईसा का कमाल तेरे लिए, यूसुफ का हुस्न तेरे लिए, दाऊद की ज़बान तेरे लिए, सुलेमान की हुकूमत तेरे लिए, कायनात का ज़र्रा ज़र्रा तेरे लिए। मैं तो मेरी कौम के लोगों तवज्जो करना, ये बरेली का रज़ा बोला। जब सब कुछ रसूल के लिए है तो आला हज़रत फरमाते या रसूल अल्लाह, ज़मीन और ज़मा तुम्हारे लिए, चुने चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए, जहान में ज़मा तुम्हारे लिए, बदन में हिजा तुम्हारे लिए, आका हमारे यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी तुम्हारे लिए, नारे रिसालत, अज़मत मुस्तफा, मसरक आला हज़रत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्योंकि तुमने हमें खुश करने के लिए जलसा सजाया है। बेशक नबी की आमद का जलसा, कायनात खुश हो रही, कायनात झूम रही है। तरफ के बोलो सुभान अल्लाह। आला हजरत बोले जब सब कुछ नबी के लिए है, आदम का आना नबी के लिए, मूसा का जलाल नबी के लिए, ईसा का कमाल नबी के लिए, हजरत लूत की हिदमत नबी के लिए, हजरत याकूब का हुस्न जमाल नबी के लिए, हजरत याकूब की सब्र वफा नबी के लिए, हजरत आदम का मस्जिदुल मलाइका बनाना नबी के लिए, आसमान नबी के लिए, जमीन नबी के लिए, सिदरतुल मुंतहा नबी के लिए, कायनात नबी के लिए। ये बरेली का रज़ा बोला या रसूल अल्लाह, ज़मीन व ज़मा तुम्हारे लिए, चुनी व चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए, जहन में ज़मा तुम्हारे लिए, बदन में हिजा तुम्हारे लिए, हमारे यहाँ तुम्हारे लिए, तेरी वहाँ तुम्हारे। है जिंदाबाद जिंदाबाद, है सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं पहला हवाला दे रहा हूँ, जोर से बोल दो सुभान अल्लाह। इंसाने का मौला इतना ऊंचा मकाम अपने नबी को दिया है। अल्लाह ने भैया मैं इतना ऊंचा मकाम दे चुका हूँ अपने नबी को, कायनात का वजूद और उरूज इर्तिका उसी नबी के सदक़े में। हजरत मूसा ने का मौला इतना तो बता दे, मुझे भी नबी बनाया है। अल्लाह ने फरमाया तुम्हें भी नबी बनाया है। ऐ मौला जब मुझे नबी बनाया है तो मेरी उम्मत भी होगी। हजरत मूसा ने कहा तुम्हारी उम्मत भी होगी। ऐ अल्लाह मैं उम्मत के दरमियान में जो फैसला करूंगा उस फैसले के लिए मुझे किताब की जरूरत है। तवज्जो कर, लिसन मी केयरफुली, एनी सेंटेंस इन योर प्लेस। तब के बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान मैं बोल रहा हूँ आपकी गौर से मौला मैं सुनना चाहता हूँ उसकी रेस्पेक्ट के बारे में, उसके मकाम के बारे में। अल्लाह ने फरमाया मैं बता रहा हूँ, मैं तुम्हें बता रहा हूँ उसी नबी के बारे में। हजरत मूसा ने कहा मौला इतना बड़ा मकाम, इतना बड़ा नबी है, परवरदिगार तुम मुझे भी नबी बनाया है, मुझे भी रसूल बनाया है, मुझे भी पैगंबर बनाया है। है अल्लाह जब मैं दुनिया में जाऊंगा तो मुझे उम्मत भी मिलेगी। अल्लाह ने फरमाया तुम्हें उम्मत भी दूंगा, तुम्हें तुम्हारे सर्वेंट भी दूंगा, तुम्हें तुम्हारे शिष्य भी दूंगा, तुम्हें तुम्हारे गुलाम भी दूंगा। हजरत मूसा ने कहा मौला इतना तो बता दे, जब मेरी उम्मत मुझे देगा, जब मेरे शिष्य मुझे देगा, जब मेरे फॉलोअर मुझे देगा, तो परवरदिगार मैं अपनी उम्मत के दरमियान जो फैसला करूंगा, अपनी उम्मत के दरमियान जो कानून लगाऊंगा, उस कानून के लिए कोई किताब भी चाहिए। अल्लाह ने फरमाया मैं तुम्हें किताब दूंगा। आई गिव यू बुक ऑफ द स्काई मिस्टर मूसा कलीमुल्लाह। थोड़ी देर साइलेंट होकर सुन लो, मजा आ जाएगा इंशाअल्लाह। मैं कुर्बानी दे रहा हूँ आपके लिए, बस सुन लो खामोशी के साथ। बेटा तवज्जो से सुन लो थोड़ी देर। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप नबी के इश्क में झूमो, आपको पता चले हमारा नबी है क्या, वो नबी क्या है, हम क्या है।
حضرت موسیٰ نے کہا مولا مجھے کتاب کی ضرورت پڑے گی. اللہ نے کہا یس آئی گیو یو بک آف دا اسکائی مسٹر موسیٰ کلیم اللہ, میں تمہیں آسمانی کتاب بھی دوں گا, میں تمہیں آسمانی صحیفہ بھی دوں گا, میں تمہیں آسمانی گرنتھ بھی دوں گا, میں تمہیں آسمانی کتاب بھی دوں گا. حضرت موسیٰ نے کہا مولا ٹھیک ہے, اے پروردگار اتنا بتا جب مجھے آسمانی کتاب ملے گی تو کہاں ملے گی؟ کہا میرے گھر میں ملے گی, میرے دادا کے گھر میں, میرے ابا کے گھر میں, میری اماں کے گھر میں, میرے خاندان میں, میری بستی میں, میرے شہر میں, میرے محلے میں مولا کہاں ملے گی؟ اللہ نے فرمایا نہیں نہیں, تمہارے گھر میں تمہاری کتاب نہیں دی جائے گی, تمہارے باپ کے گھر میں تمہیں کتاب نہیں ملے گی, تمہاری اماں کی آنگن میں تمہیں کتاب نہیں ملے گی. حضرت موسیٰ نے کہا مولا پھر کتاب کہاں ملے گی؟ اللہ نے فرمایا تمہیں کوہ طور پر آنا پڑے گا. طرف کے بولو, تمہیں کوہ طور پر آنا پڑے گا. You will have to come to کوہ طور if you want to take book of the sky موسیٰ کلیم اللہ. سبحان اللہ, سبحان اللہ. آنسر چل رہا ہے. کہاں آنا پڑے گا؟ You will have to come to کوہ طور if you want to take book of the sky Mr. موسیٰ کلیم اللہ from me. اے موسیٰ کلیم اللہ اگر میری جانب سے کتاب چاہتے ہو تو تمہیں کوہ طور پر آنا پڑے گا. حضرت موسیٰ نے I am agree my اللہ, مولا میں تیار ہوں. ارے اللہ بلائے تو موسیٰ کیوں نہ جائے؟ حضرت موسیٰ نے کہا مولا میں تیار ہوں. ارے تو خاردار وادیوں میں بلائے گا مولا تو میں جاؤں گا, آگ کے دریا میں بلائے گا تو میں جاؤں گا, پتھریلے میدانوں میں بلائے گا تو میں جاؤں گا, انگریزوں پر چلتے ہوئے بلائے گا مولا میں جاؤں گا, لیکن مولا مجھے کتاب تو چاہیے. اللہ نے فرمایا کم تو کوہ طور. موسیٰ کا سوال سنو, میرے نبی کی شان سنو. سبحان اللہ. دھومو گے. اس کو میں اپنے انداز میں نہیں بولنا ہوں, ابھی تو میں آپ کے انداز میں بولنا, اپنے انداز میں جب بولوں گا انشاءاللہ تو رحمت برسے گی انشاءاللہ. میرے نبی کی سنہری جانب چھن چھن کے رحمت آئے گی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے کہا مولا میں تیار ہوں, خاردار وادیوں میں میں جاؤں گا, سنگریز میدانوں میں میں جاؤں گا, ہوا کے اوپر میں چلا جاؤں گا, آگ کے دریا کو بھی پار کرنا پڑے گا تو مولا میں جانے کی تیار ہوں, لیکن تیری کتاب مجھے چاہیے. اللہ نے فرمایا کم تو کوہ طور. طرف کے بولو. حضرت موسیٰ سے کہا آؤ کوہ طور پر. حضرت موسیٰ کوہ طور پر گئے. جب کوہ طور پر گئے اللہ کے پیغمبر گئے, حضرت موسیٰ پیغمبر گئے, وہ جلالی پیغمبر جو ملک الموت کے تماچا مارے, آنکھ نکال کر باہر کر دے, اتنا جلالی پیغمبر خاردار وادیوں سے گزر کر وادی میں جا رہا ہے, وادی طوبیٰ میں جا رہا ہے, اللہ سے کتاب مانگ رہا ہے, اللہ اسے کتاب دے رہا ہے, اللہ نبوت سے سرفراز فرما رہا ہے, اللہ آسمانی کتاب دے رہا ہے, اللہ آسمانی صحیفہ دے رہا ہے, اللہ بک آف دا اسکائی دے رہا ہے. حضرت موسیٰ کو کتاب مل گئی, حضرت موسیٰ کتاب لے کر آ گئے. حضرت موسیٰ نے کہا مولا بس یہی میرے سوال کا مدعا ہے, یہی میرا ٹرننگ پوائنٹ ہے, یہی میری پوچھنے کی وجہ ہے. اے مولا میں تجھ سے پوچھنا چاہتا ہوں, اب تو ذرا یہ بتا اس نبی کو کتاب کہاں دے گا, اس رسول کو کتاب کہاں دے گا؟ اللہ میں افتخار کی موجودگی میں جملہ دے رہا ہوں, اس نبی کو کتاب کہاں دے گا, اس رسول کو کتاب کہاں دے گا؟ مولا مجھے کتاب دی, تو نے کوہ طور پر بلایا, مولا مجھے کتاب دی, خاردار وادیوں میں بلایا, مولا تو نے مجھے کتاب دی, تو نے مجھے رول لگا دیا, اصول بنا دیے. اللہ نے فرمایا تمہارے لیے اصول ہے, کم کرو آواز تھوڑی کم کرو. اللہ نے فرمایا تمہارے لیے اصول ہے, تمہارے لیے قانون ہے, تمہارے لیے ضابطہ ہے, تمہارے لیے سیما ہے, تمہارے لیے حد ہے. حضرت موسیٰ نے کہا مولا کوئی بات نہیں, کتاب تو ہمیں مل گئی, امت بھی ہمیں مل گئی, لیکن اپنا اتنا بتا دے کہ تیرے رسول کو کتاب کہاں ملے گی؟ تو میں جملہ بولنے جا رہا ہوں, ہنگامہ ہونا چاہیے بس. مائک والے بھائی تھوڑا ایکو کم کرو, ٹریول بالکل کم کرو, بیس بڑھاؤ, ٹریول کم کرو, چیچی بالکل نہیں ہونا چاہیے, آواز کلیئر سمجھ میں آنا چاہیے. اللہ نے فرمایا موسیٰ تم سننا چاہتے ہو اس نبی کو کتاب کہاں دوں گا, اس رسول کو کتاب کہاں دوں گا, اس پیغمبر کو کتاب کہاں دوں گا؟ حضرت موسیٰ نے I want to listen about this matter my Allah, میں اس معاملے میں سننا چاہتا ہوں. تو میرے رب نے فرمایا جب تم نے کتاب مانگی تھی تو میں نے کوہ طور پر دیا, تو مانگنا اور ہے, بن مانگے دینا اور ہے. مانگنا اور ہے, بن مانگے دینا اور ہے. جب تم نے مانگی تھی تو میں نے کہا کم تو کوہ طور, آؤ کوہ طور پر, لیکن وہ میرا نبی مجھ سے مانگے گا نہیں. پہلی چیز تو اپنے نبی کو بن مانگے عطا فرماؤں گا. اب پھر پورا کے لوگوں علماء کی موجودگی میں ذمہ داری
मामला बोल रहा हूँ। अल्लाह ने फरमाया मेरा नबी मांगेगा नहीं, जहाँ मेरा नबी होगा वहीं मेरा कुरान जाएगा। अब जरा जुमला सुनो इमरान साहब, जुमला सुनो। अल्लाह ने फरमाया जहाँ मेरा नबी होगा वहीं मेरा कुरान जाएगा। हमने कहा मौला वो कैसे? आई वांट टू अंडरस्टैंड अबाउट दिस मैटर माय अल्लाह। है अल्लाह इस मामले में समझना चाहते। अल्लाह ने फरमाया भेड़पुरा के लोगों सुनो, अगर मेरा नबी गारे हिरा में होगा तो कुरान गारे हिरा में जाएगा। अगर मेरा नबी बिस्तर पे होगा तो बिस्तर पे जाएगा। अगर मेरा नबी सफर में होगा तो कुरान सफर में जाएगा। अगर मेरा नबी हदर में होगा तो कुरान हदर में जाएगा। अगर मेरा नबी काबे का चक्कर लगाता होगा तो कुरान वही जाएगा। अगर मेरा नबी मकाम इब्राहिम पर होगा तो कुरान वही जाएगा। अगर मेरा नबी पीरे ज़मज़म पर होगा तो कुरान वही जाएगा। अगर मेरा नबी सफा मरवा पे होगा तो कुरान वही जाएगा। अगर मेरा नबी वादी अरफात में होगा तो कुरान वही जाएगा। अगर मेरा नबी मुज़दलिफा की घाटियों में होगा तो कुरान वही जाएगा। अगर मेरा नबी गारे सहर में होगा तो